गैर मजाज तौर पर बच्चे पैदा करने और सरोगेसी तरीके से लावालिद जोड़ों को झांसा देने वाली एक खतरनाक साजिश का पुलिस ने पर्दाफाश कर दिया। सिकंदराबाद के सरोगेसी फर्टिलिटी सेंटर के बाद अब माधापुर में गैर मजाज सरोगेसी को पुलिस ने मंजर आम पर लाया, जहां गैर मजाज सरोगेसी के अलावा गैर मजाज तौर पर बैजा अतिया एग ट्रेडिंग भी जारी थी और लावालिद जोड़ों को इनका अपना बच्चा फराहम करने के लिए 15 से 20 लाख रुपये हासिल किए जा रहे थे। पुलिस ने इस कार्रवाई में बच्चा पैदा करने वाली खवातीन को भी हिरासत में ले लिया, जो सरोगेसी तरीके पर लावालिद जोड़ों को बच्चा पैदा करते हुए उन्हें दे रहे थे। डिप्टी कमिश्नर ऑफ मेडचल जोन मिस्टर कोटी रेड्डी ने बताया कि पुलिस ने इस कार्रवाई में 8 अफराद बशमुल 7 खवातीन को हिरासत में लिया। डीसीपी ने बताया कि 45 साल एन लक्ष्मी रेड्डी, 27 साल एन नरेंद्र रेड्डी साकिना ने चंतल कुतुबुल्लापुर के अलावा बच्चा पैदा करने वाली माओ गोलकुंडा साई लीला साकिन बीदर, 30 साल एम वेंकटेश लक्ष्मी आंध्र प्रदेश, 23 साल बी सुनीता आंध्र प्रदेश, 29 साल एस सीतावती साकिन आंध्र प्रदेश, 30 साल पी अरीना और 31 साल रमना अम्मा साकिना ने विजयनगर एपी को हिरासत में ले लिया। पुलिस ने बताया कि इस बड़े रैकेट में माधापुर का समाजीगुड़ा में वाक़ ऑटो टेस्ट ट्यूब सेंटर, बंजारा हिल्स का फर्टिकेयर और कुंडापुर का श्री फर्टिलिटी सेंटर को भी तहकीकात के दायरे में ले लिया गया। इन सेंटर में बच्चा पैदा करने वाली माओं की मदद करने का इल्ज़ाम है, जो गैर मुजाज तौर पर सरोगेसी को अपना रहे थे। पुलिस ने इस कार्रवाई में 6,47,000 रकम को लक्ष्मी रेड्डी के कब्जे से जब्त कर लिया। इसके अलावा इस शातिर खातून के कब्जे से नॉन जुडिशियल बॉन्ड पेपर्स, लैपटॉप को भी जब्त कर लिया गया। डीसीपी के मुताबिक लक्ष्मी रेड्डी और उनका बेटा नरेंद्र रेड्डी मनसूबाबंद तरीके से इस काम को अंजाम दे रहे थे। गरीब माली तौर पर परेशान खवातीन को निशाना बनाते हुए इनके जरिए सरोगेसी तरीक़ेकार पर बच्चा पैदा किए जा रहे थे और एग डोनेट करने के अलावा बच्चा पैदा करने के लिए उन्हें राज़ी करते हुए इस काम को अंजाम दिया जा रहा था। साइबराबाद पुलिस ने इस मामले की मज़ीद तहकीकात को शुरू कर दिया है। मरकज़ी ममलिकत वज़ीर दाखिला बंडी संजय ने तेलंगाना में चलाई जा रही मुहिम मारवाड़ी वापस जाओ, गुजराती वापस जाओ पर तनकीद करते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर ये मुहिम रमेश ने शुरू की है। कम्युनिस्टों के भेस में असल जिम्मेदार कांग्रेस और MIM है। बंडी संजय का यह भी कहना था कि इस किस्म की मुहिम इसलिए चलाई जा रही है क्योंकि गुजराती साइव धर्म को मानने वाले हैं और बीजेपी से करीब समझे जाते हैं। बंडी संजय के मुताबिक बीजेपी रियासत तेलंगाना में रोहिंग्या वापस जाओ तहरीक शुरू करेगी। मरकजी वजीर ने मुतालिया किया कि जो लोग मारवाड़ियों के खिलाफ तहरीक चला रहे हैं, इन रोहिंग्याओं के बारे में भी बात करते हुए जो बड़ी तादाद में हैदराबाद के पुराने शहर में आबाद हुए हैं। शहर हैदराबाद और मुसाफाती इलाके में मुसलसल बारिश के नतीजे में उस्मान सागर और हिमायत सागर फिर से लबरेज हो गए। इसी दौरान अजीम तर बल्दिया हैदराबाद का कहना है कि मलकपेट, राजेंद्र नगर, गोशा महल के कई नशीबी इलाकों से 307 लोगों का तखलिया करवाते हुए इन्हें महफूज मुकामात मुंतकिल कर दिया गया। जारिया हफ्ते के अवाइल में हिमायत सागर से मूसा नदी में पानी छोड़ा गया था। महकमे आपाशी के एदाद व शुमार की बुनियाद पर बताया गया है कि हफ्ते की सुबह 10 बजे उस्मान सागर में सतह आब 1786.45 फीट रही, जबकि इसकी मुकम्मल FTL 1790 फीट है। दूसरी तरफ हिमायत सागर में सतह आब 1761.85 फीट रिकॉर्ड की गई है। इस ज़ख़ीरा आब में मुकम्मल FTL 1763.50 फीट। अहदेदारों का कहना है कि मुसलसल बारिश से कई मुकामात पर पानी जमा हुआ है, ट्रैफिक पर खलल पड़ा और शहर में बिजली भी मुतासिर रही। अहदेदारों को चौकस कर दिया गया है, जबकि जोन में कंट्रोल रूम्स कायम कर दिए गए हैं। मुल्क की 79वीं यौम आज़ादी तक़रीब के मौके पर किले गोलकुंडे पर कौमी परचम लहराने के बाद खिताब में चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मुल्क के पहले वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 15 अगस्त 1947 की तकरीर से पूरे मुल्क को मुत्तहिद कर दिया था। नेहरू ने हमें मुस्तक़बिल का रास्ता दिखाया। मौजूदा वज़ीर आज़म सिर्फ नेहरू पर तनक़ीदें करने में मुतमईन है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि एक मजबूत हिंदुस्तान के लिए मुल्क के पहले वज़ीर आज़म ने अहम इक़दाम किए थे, उसी की तरग़ीब से हम तेलंगाना को आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। शहर हैदराबाद को दुनिया का अहम शहर बनाने की कोशिशें जारी हैं। दूसरी जानिब तेलंगाना के अवाम को फलाही इस्कीमात से फ़ायदा पहुँचाने नया रास्ता मुंतखब किया गया है। रियासत के 3.1 करोड़ अवाम को राशन शॉप से बारीक चावल सरबराह किया जा रहा है, जिसकी मुल्क में मिसाल नहीं मिलती। बारीक चावल की एक स्कीम सिर्फ भूख मिटाने स्कीम नहीं, बल्कि गरीब आवाम की इज्जत नफ्स को बुलंद करने की स्कीम है। अवामी हुकूमत तश्कील पाने के बाद अवामी मसाइल को हल किया जा रहा है। नए राशन कार्ड्स दिए जा रहे हैं। गुज़श्ता साल 15 अगस्त को 2 लाख रुपये तक कर्ज माफ़ करने की स्कीम का आगाज़ किया गया। किसानों से हर वादे को पूरा किया जा रहा है। कार्ड शुरू होने से पहले किसानों के बैंक खातों में राइतु भरोसा स्कीम से फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है। सिर्फ 9 दिनों में किसानों के बैंक खातों में 9,000 करोड़ रुपये जमा कराए गए।
ریاست میں کانگریس برسر اقتدار آنے کے ایک سال بعد تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر کا انتخاب کیا گیا، تاہم ورکنگ صدر کا انتخاب ہنوز باقی ہے۔ ورکنگ صدر کے انتخاب کے لیے کانگریس میں تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ کانگریس کی جانب سے ناموں کی سفارش ہائی کمان کو کی گئی ہے، لیکن کانگریس ہائی کمان نے اس پر کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے، جس سے کانگریس کے حلقوں میں یہ افواہیں گشت کر رہی ہے کہ آیا اس مرتبہ ورکنگ صدر کا انتخاب کیا جائے گا یا نہیں۔ کانگریس کے قائدین اس عہدے کے لیے کوششیں تیز کر چکے ہیں۔ بی سی طبقات سے تعلق رکھنے والے مہیش کمار گوڑ کو تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کا صدر بنایا گیا ہے۔ ورکنگ صدر کی حیثیت سے ایس سی، ایس ٹی، او سی اقلیتی طبقے کے ایک قائد کو نامزد کرنے کی تجویز تیار کی گئی تھی اور ایک طبقے کے 3 ناموں کو کانگریس ہائی کمان سے رجوع بھی کر دیا گیا تھا، جس میں ایس سی طبقے کی فہرست سے سابق رکن اسمبلی سمپت کمار، ایس سی طبقے سے رکن پارلیمنٹ بلرام نائک، ریڈی طبقے سے رکن پارلیمنٹ کرن کمار ریڈی کے ناموں کو چیف منسٹر ریونت ریڈی و صدر تلنگانہ پردیش کانگریس مہیش کمار گوڑ نے آپسی مشاورت سے قطعیت دی ہے۔ اس کے علاوہ اقلیتی طبقے سے بی سی سی سے روانہ کردہ فہرست میں فیروز خان، فہیم قریشی اور اظہر الدین کے نام شامل ہیں۔ کانگریس ہائی کمان نے پہلے ارکان اسمبلی اور ارکان پارلیمنٹ کے بجائے پارٹی کے دوسرے قائدین کو ورکنگ صدر بنانے غور کیا تھا، لیکن کوئی بھی طاقتور قائد نہ ملنے کی وجہ سے دوبارہ ارکان اسمبلی اور ارکان پارلیمنٹ کے ناموں پر غور کیا جا رہا ہے۔ کانگریس کے سینئر قائد ریاست وزیر سول سپلائر اتم کمار ریڈی نے خواتین کے کوٹے میں اپنے شریک حیات کانگریس رکن اسمبلی پدماوتی ریڈی کو ورکنگ صدر بنانے کانگریس ہائی کمان سے خواہش کی ہے۔ بیوی کی شکایت پر پولیس نے ایک پاکستانی شوہر اور ایک خاتون کو حراست میں لے لیا۔ بنجارہ ہلز پولیس نے دوحہ فاطمہ کی شکایت پر کارروائی۔ دوحہ فاطمہ نے اپنے شوہر فہد کو ایک خاتون کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑ لیا اور پولیس میں شکایت کر دی۔ حالانکہ دوحہ فاطمہ اور فہد نے پسند سے 2016 میں شادی کی تھی۔ فہد پاکستانی باشندہ بتایا گیا ہے جو شہر میں مقیم تھا۔ عاشقی کے بعد کیرتی نے اسلام قبول کر کے فہد سے نکاح کیا اور دونوں خوشگوار زندگی بسر کر رہے تھے۔ فہد اور دوحہ ہائی ٹیک سٹی کی کمپنی میں ملازمت کرتے تھے۔ کمپنی میں اپنے ساتھ کام کرنے والی لڑکی محبت کے جال میں پھانس کر اس کا مذہب تبدیل کروانے والے اور اس سے شادی کے بعد دھوکہ دینے کا فہد پر الزام ہے۔ دوحہ فاطمہ نے بتایا کہ وہ پہلے سے طلاق شدہ تھی۔ فہد نے جو اس کے ساتھ کام کرتا تھا محبت کا ناٹک کیا اور اسے اپنے جال میں پھانس کر شادی کی۔ شادی کے بعد دوحہ فاطمہ کے مطابق اس نے 20 لاکھ روپے قرض دلایا۔ فہد کو بیوی بچوں کی فکر نہیں تھی مگر گھر کے تمام اخراجات دوحہ ہی برداشت کرتی ہے۔ دوحہ نے فہد پر جبراً تبدیلی مذہب کا 9 سال بعد سنگین الزام لگایا اور کہا کہ جائیداد اور رقمی مطالبے کر کے فہد دوحہ کو اذیت پہنچا رہا تھا۔ دوحہ کی اس حالت کو دیکھ کر ہندو تنظیموں سے وابستہ خواتین اور دیگر کارکنوں نے کیرتی کی مدد کی اور فہد کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر کے اس واقعے کو لوجہاز سے جوڑتے ہوئے مسلم نوجوانوں کی سازش قرار دیا ہے۔ پولیس اس معاملے میں مصروف تحقیقات ہے۔ اسرائیلی درندگی کا سلسلہ جاری ہے۔ اسرائیلی فوج نے کل بھی 49 فلسطینیوں کو شہید کیا تھا، جن میں امداد حاصل کرنے کے خواہاں 17 فلسطینی بھی شامل ہیں۔ دوسری طرف غزہ میں بھوک کے نتیجے میں جام شہادت نوش کرنے والے فلسطین کی تعداد 240 ہو گئی ہے۔ اسی دوران بی بی سی نیوز کی ایک رپورٹ منظر عام پر آئی جس میں فلسطینی بچوں کو گولی مار کر قتل کیے جانے والے 160 واقعات کا حوالہ دیا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ 160 واقعات میں سے 95 بچے ایسے تھے جن کے سر یا سینے میں گولی مار کر قتل کیا گیا اور ان کی عمریں 12 سال سے کم تھی۔ واضح ہے کہ اسرائیل نے 7 اکتوبر 2023 سے اب تک 200 سے زائد صحافیوں کا بھی قتل کیا ہے۔ الاسکا میں ٹرمپ اور پوتین کی ملاقات ہوئی۔ 4 گھنٹوں تک جاری اس ملاقات کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا۔ عالمی نیوز ایجنسیوں اور میڈیا کے مطابق دونوں صدر کی ملاقات میں روسی جنگ بندی سے متعلق باضابطہ اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ یہ ملاقات الاسکا میں ہوئی جہاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے روسی ہم منصب کا سرخ قالین استقبال کیا۔ دونوں نے بڑی گرم جوشی کے ساتھ مصافحہ کیا اور ٹرمپ نے اپنی لیموزین گاڑی میں بٹھا کر ملاقات کے مقام پر لے گئے۔ گاڑیوں میں دونوں کی ملاقات کو 1 on 1 ملاقات کہا جا رہا ہے کیونکہ ایک تو پوتین انگریزی جانتے ہیں، دوسری گاڑی میں دونوں کے سوا کوئی اور نہیں تھا۔ بات چیت میں امریکہ اور روس کے وزرائے خارجہ کے بشمول دونوں ملکوں کے 2 عہدیدار موجود تھے۔ ملاقات کے بعد ٹرمپ اور پوتین نے مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کیا لیکن دونوں نے میڈیا کے کسی بھی سوال کا جواب نہیں دیا۔